बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। नाज़रीन, मैं रात गए ना तौहीन काजी फ़ाइज़ ईसा महंगी पड़ गई है जी, और बड़ा क्रैक डाउन हुआ जी। और एक तगड़ा सहाफ़ी भी गिरफ़्तार हुआ, और वो सहाफ़ी वो जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बहुत करीब, काजी फ़ाइज़ ईसा जब जिसके घर जाते थे, जिनकी बेगम उनको तोहफ़े देती थी, जनाब वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, उनकी तौहीन कबूल नहीं हुई। ये क्रैकडाउन किस बात की अक्कासी कर रहा है, कहाँ क्या था और कहाँ क्या जा रहा है, जिसकी बिना पर तौहीन काजी लग गया एफटीएफ। और इसके अलावा नून लीग को एक तोहफ़ा मिला है, हारी हुई सीट उनको वापस मिल गई जी। और उसकी डिटेल्स हैं। मरीम नवाज़ अपना मुकाबला शहबाज शरीफ साहब से करती हुई नज़र आ रही हैं, उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं। चीज़ें इंटरेस्टिंग है। और आज का एक अहम तरीन इजलास इलेक्शन कमीशन का, 5 रुकनी बेंच, जनाब उसकी भी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो जी वही सिलसिला शुरू हो गया, और 3 हफ्तों बाद रीकाउंटिंग हुई है जी, मुस्लिम लीग नून के अब्दुल रहमान कांजू साहब की। और वो हारे हुए थे पहले, लेकिन अब रात को दोबारा रीकाउंटिंग हुई है और पता चला जी वो 1200 वोटों से जीत गए। तो ये पीटीआई की जो सीटें हैं ना, अब ये लूज़ हो रही हैं, ठीक है जी। और ताकि ये इनको अपनी पड़ जाए, और ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं, क्यों हो रही हैं, किसके कहने पर हो रही हैं, खैर मैं और आप ये बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन बहरहाल रिकाउंटिंग में नून लीग के लोग जीत रहे, और ये कैसे जीत रहे, डेफिनेटली ये चैलेंज तो हो गई होगा। मैंने कहा ये तो मैं आपको बता दूं, अब्दुल रहमान कांजू साहब को नून लीग की मिल गई, यानी एक अदद एमएनए और मिल गए। असद तूर की मैंने बात करनी थी जी। एफआईए में उनकी दूसरी पेशी थी कल। पहली पेशी में 8 घंटे उनको अंदर रखा गया था, और कल उनकी दूसरी पेशी थी, 5 घंटे तक उनको अंदर रखा गया। वकीलों को भी अंदर जाने नहीं दिया गया एफआईए की इमारत के अंदर। बार बार वकील पूछते रहे, तो पता चला जी अंदर तफ्तीश हो रही है। जब लाइटें शाइटें ऑफ हो गई बिल्डिंग की, सब लोग अपने घरों को जाने लगे, तो एक अदद एफआईए का एहलकार बाहर आया जी, और उसने बाहर आकर ना वकील हज़रात को कहा कि जी असद तूर को तो गिरफ़्तार कर लिया गया जी। तब जाके पता चला कि असद तूर गिरफ़्तार हो गए। और उसी एहलकार ने फिर असद तूर के वकला को एक अदद पर्ची भी दी असद तूर ने, जिस पर लिखा हुआ था कि मेरी माँ 78 साल की है जी, और वो मेरे साथ घर में अकेली रहती है, तो प्लीज़ उन्हें किसी रिश्तेदार के पास छोड़ते हैं। असद तूर, जी हाँ, ये उन सहाफ़ियों में से हैं जो कोई शक नहीं लाइंस को क्रॉस करते हैं, जो कम से कम पाकिस्तान ने आजकल सहाफ़ी हज़रात को दी हुई है ना लाइंस, पाकिस्तान में इदारों ने जो दी हुई हैं, उन लाइंस को तो वो क्रॉस करते करते हैं जी। और जब लाइंस क्रॉस करते हैं तो इस बार उन्होंने कुछ जुमले ऐसे बोले जिसमें उन्होंने बोला ये जो बल्ले का निशान है, सीधा सीधा तौहीन काजी लगी उनके ऊपर। उन्होंने कहा ये जो बल्ले का निशान है ना, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिया है, ये ऐसा नहीं लिया, एक डील के तहत लिया है। और इससे पहले वो ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक, हालांकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाक़िद भी हैं, उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोट का मैंडेट है उसको चोरी किया गया, डाका डाला गया जानबूझ के इलेक्शन कोई ख़ास सतह के ऊपर लाने के लिए। तो उन्होंने कहा कि ये जो बल्ला पीटीआई से लिया है ना काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने, ये इसलिए लिया है कि इनाम में उनको जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफ़ा दिया गया है। ये बहुत भारी जुमला था कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से अंडरस्टैंडिंग में ये पीटीआई का उन्होंने बल्ले का निशान लिया, और इसके बदले में जो अपकमिंग चीफ जस्टिस थे ना, जस्टिस एजाजुल हसन साहब, उनका इस्तीफ़ा उनको गिफ्ट किया गया, बदले के अंदर उनको दिया गया, इनाम में उनको दिया गया। तो बहरहाल बड़ी स्टेटमेंट थी। और खैर ये प्रूफ श्रूफ कहाँ होना था, कहाँ होना था, ये तो एक अलग सी बात थी। बहरहाल काजी फ़ाइज़ साहब पर उन्होंने बहुत ज़्यादा तनकीद की थी, और उनके ऊपर तज़हीक काजी यानी तज़हीक जज का केस भी उन्हीं के ऊपर पड़ा होगा ना। और आपको याद होगा कि एक ज़माने में जब पहले भी इनके ऊपर तशद्दुद हुआ था ना, एजेंसी के एहलकारों ने आके इनको घर में कूटा था, वो वीडियो बड़ी ज़्यादा आई थी। तो उस वक्त काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इनके घर गए थे, और उनकी बीवी ने उनको एक कप भी गिफ्ट किया था जिस पे आर्टिकल 90 लिखा हुआ था। और उस आर्टिकल 90 का मतलब ये है कि पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय का हक़, ठीक है। ये असद तूर को काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने गिफ्ट किया था, उनकी बेगम ने गिफ्ट किया था कि जी इनके पास, क्योंकि ये जब उनके ऊपर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ऊपर जब उनकी अहलिया के ऊपर जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर इंक्वायरी चल रही थी, तो असद तूर बहुत आगे आगे थे उस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को डिफेंड करने में। तो अब उस वक्त वो समझ रहे थे कि ये हक़ पे, तो आज़ादी इज़हार राय का, यानी उनको बताया कि इजाज़त है, लेकिन मेरा ख्याल है आज़ादी इज़हार राय में जज के ऊपर तनकीद नहीं हो सकती आजकल के दौर में।
وہ نہیں ہو سکتی. اور تنقید سے زیادہ یہ بات الزامات کے اوپر چلی گئی تھی بات. ابھی پروف تو کسی معیار پہ ہونی تھی لیکن اس سے پہلے ہی ان کو بند کر دیا گیا. تو اسد طور باقاعدہ طور پہ میں نے آپ کو بتایا کہ قاضی فائز صاحب کے بہت قریب تصور کیے جاتے تھے، اور قاضی فائز صاحب پر جب یہ تنقید بہت زیادہ ہوئی تو جہاں وہ لوگ جو تنقید کر رہے تھے دوسرے لوگوں پر، اور یعنی قاضی فائز صاحب کا کیس بڑے اچھے سے لڑتے تھے، وہ لوگ تک اب کہا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اور کچھ اور لوگوں کی بھی گرفتاری سے متعلق اطلاعات ہیں. تو قاضی فائز صاحب کے جو لوگ ترجمان سمجھے جاتے تھے عمران خان صاحب کے خلاف، وہ بھی قاضی فائز صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تاکہ مطلب یہ کہہ لیں کہ نقصان ہی ہو رہا ہے قاضی فائز صاحب کو اس گرفتاری کے بعد، مزید ان کی بدنامی ہو رہی ہے. اور ہاں، مزے کی بات، دھوکے کی حالت یہ ہے اسد طور کو گرفتاری کے لیے کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں نا درخواست تھی جس میں ایف آئی اے نے کہا تھا کہ ہم اسد طور کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے منع کیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے منع کرنے کے باوجود رات گئے 5 گھنٹے کی انکوائری وداؤٹ وکلا، اس کے بعد اسد طور کو گرفتار کیا گیا ہے. اب سمجھ لیں کہ مرضی کہاں، کس کی، کیسے اور کیوں چل رہی ہے. کیونکہ یہ کنیکٹیوٹی ان ساری چیزوں کی کہیں اور جا کے ملتی ہے. مجھے نہیں پتا کہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، میں اس پہ نہیں بات پڑھتا، اسد طور کو پتا ہوگا نا، اسد طور سے پوچھا جائے. مگر اگر بالفرض بالمحال اگر یہ سچ ہے تو بدلہ کون دیتا ہے؟ سپریم کورٹ سے بڑی کون سی سپریم جگہ ہے، اور کون سی یہ ڈیل تھی؟ ڈیفینیٹلی وہ سمجھ سے بالا تر. میرے پاس اطلاع ہے کہ کچھ اور لوگ بھی گرفتار ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا، مریم نواز صاحبہ نے عہدہ سنبھالتے ہی اپنا مقابلہ شہباز شریف سے کیا، اور وہ پہلے بھی کہہ رہی تھی کہ میرا مقابلہ میرے گھر کے اندر ہی ہے، اور بالکل وہی سٹائل تھا. حالانکہ ابھی محسن نقوی صاحب بھی بہت زیادہ ایکٹیو رہے پنجاب میں، مگر کل وہ ظاہری بات ہے شروع میں ایسا ہوگا. میں کیونکہ شروع میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ سب دیکھا ہوا بہت زیادہ نا. تو مزنگ تھانے کا انہوں نے کہا کہ میں ادھر وزٹ کر رہی ہوں، ادھر پروٹوکول لگے، وہ پہنچ گئیں جی تھانہ شالیمار، وہاں دوڑیں لگ گئیں آئی جی سی سی پی وغیرہ کی. جب ان کی دوڑیں لگ گئی تو وہی شہباز شریف سٹائل، ہٹو بچو ویڈیوز، سوال کوشچن، ایک دم ہر چیز بڑی مزیدار قسم کی نا، وہی شو بازی. ہاں، وہی سب چیزیں شروع ہو گئی. مطلب مریم نواز صاحبہ نے بھی وہی سلسلہ شروع کیا، بالکل چچا کو کاپی کرتے ہوئے. چچا کافی ایکٹیو نظر آتے تھے ان چیزوں سے. یہ تو چیز ہے. کل وزیر ایکٹیو میں 3 اجلاس انہوں نے بلائے. انہوں نے ایک تو لا اینڈ آرڈر کا اجلاس بلایا، دوسرا فوراً رمضان پیکیج کے حوالے سے اجلاس بنایا، کیونکہ یہ پہلا امتحان ہوگا مریم نواز صاحبہ کو. رمضان ہے، اور رمضان میں ہمیشہ ریلیف ملتا ہے، اور اس ریلیف کے دوران اگر کوئی بھول چک ہو گئی تو دعاؤں کی بجائے بد دعائیں مل جانی ہیں، اور پہلا امپیکٹ ہی ایسا والا پڑ جانا. تو وہ تھا. بلکہ انہوں نے یہاں تک کہ 65 سے 70 ہزار خاندانوں کو ان کے گھروں میں راشن دیا جائے گا. ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال مریم بی بی نے اپنا کام شروع کر دیا. اور ویسے بھی جب رد عمل بھی بڑا زبردست آیا نا مریم بی بی کے چیف منسٹر وزیر اعلیٰ بننے کے اوپر، پاکستان تحریک صاحب نے بڑا سخت قسم کا رد عمل دیا. بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی 8 فروری کو انہیں بدترین شکست ہوئی تھی. غیر قانونی پنجاب اسمبلی ہے، اور اس کا وزیر اعلیٰ بھی غیر قانونی ہے. ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. مریم نواز کو قانون اور ضوابط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ بنایا گیا. جمہوریت کے دام پر بدنما دن ہے، اور ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. مطلب پی ٹی آئی چیلنج کرے گی. ارے میرے ویسے آپس کی بات ہے، بیرسٹر گوہر صاحب چاہتے تو یہ اجلاس جس طرح صدر مملکت نے سٹینڈ لیا، آپ سبطین خان صاحب آپ کے اسپیکر تھے، آپ سٹینڈ لے لیتے، آپ لے لیتے. عدالت پہ چلی جاتی بات. آپ کو ریزرو سیٹوں کا ہی مسئلہ ہے نا، وہ ادھر سے مل جاتی. تو آپ نے اپنے بندے نے کہا کہ میں تاریخ میں اس جگہ پہ نام نہیں لکھوانا چاہتا، اس لیے میں اجلاس کی صدارت کر رہا ہوں. حالانکہ وہ قانوناً حق رکھتے تھے اس بات کا. لیکن بہرحال آپ موقف اپنا دے دیں تو میں کیا کر سکتا ہوں. صدر نے بھی تو اپنا پورا سٹینڈ لیا ہے نا، تو اسپیکر صاحب بھی لے سکتے تھے. ویسے یہاں ہی ہے. دوسرا جی، آج پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں پر جو فیصلہ ہے الیکشن کمیشن ہے اوپن سماعت کرے گا جی، اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اس کمیشن کی سربراہی کریں گے. 5 رکنی کمیشن کا بینچ ہے وہ کرے گا، اور آج فیصلہ ہو جائے گا. اور آج فیصلہ ہو گیا تو صدر مملکت سمری پہ دستخط بھی کر سکتے ہیں. تو یا تو پی ٹی آئی کو سیٹیں مل جائیں گی، جو کہ مجھے نہیں لگتا الیکشن کمیشن کا. ہاں، بانٹ دی جا سکتی ہیں، پھر صدر اجلاس بھی بلا لیں گے. تو یہ آج ہونے جا رہا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.